कलेजी। ये कौन बनाने लगा है? मामा। ओके, तो वेलकम टू आवर चैनल फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं, है ना? हुरिया इज फाइन, गुड, ओके। तो चले हम स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि आज हम क्या बना रहे हैं। कलेजी। अस्सलाम वालेकुम। तो जी आज हम बनाने लगे हैं कलेजी, जैसे कि हुरिया ने आपको बता दिया है। तो बिल्कुल मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं ये कैसे बनाती हूँ। और यहाँ पे जी मैंने ले ली है, ये बीफ की कलेजी है। हस्बैंड को शौक चढ़ा था तो वो लेकर आ गए। तो यहाँ पे मैंने बीफ की कलेजी ली है और उतना ही तकरीबन मैंने जो है ना बीफ का गोश्त लिया है, क्योंकि कलेजी मैं अकेली नहीं बनाती, मुझे उसका टेस्ट वैसे भी कलेजी नहीं बिल्कुल पसंद, तो मैं नहीं खाती वैसे भी। तो मैं उसमें बीच में थोड़ा सा गोश्त ऐड कर दूँगी, तो अगर मुझे खाना भी हुआ तो मैं वो ले लूँगी। यस, हुरिया भी खा लेगी। और यहाँ पे मैंने लिए हैं 3 टमाटर, जिनको मैंने पील करके ऐसे स्लाइस कर लिया है। यहाँ पे लिए हमने 3 मीडियम साइज़ के प्याज, जिनको भी स्लाइस कर लिया है। ठीक है, यहाँ पे लिया है हमने जिंजर गार्लिक का पेस्ट, ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून से ज़्यादा ही है ये। और वहाँ हमने लिया है लाल मिर्च, नमक, हल्दी, जो में सबसे पहले जाएंगे इसके अंदर। और उसके अलावा हमने लिया है दही 1/2 कप, और उसके अलावा लिया है गरम मसाला, भुना कुटा ज़ीरा, काली मिर्च और सूखा धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च और ज़ीरा पाउडर, और इसके अलावा पानी और ऑयल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कैसे स्टार्ट करते हैं? प्रेम यहाँ बैठ जाता जी। तो हमने ले लिया है कुकर। कुकर में सबसे पहले हम ऐड कर देंगे अपना कलेजी और गोश्त। ठीक है, अब हम ऐड कर देंगे अपने प्याज, टमाटर। तो मैं एक साथ ही जो है ना वो इसको चढ़ा देती हूँ। और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट। ये होममेड है, मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ बना के, तो आसानी हो जाती है। ठीक है, अब इसके अलावा हम ऐड करेंगे इसमें स्पाइसेस, रेड चिली ऑलमोस्ट 1 टीस्पून फुल। उसके अलावा हम डालेंगे सॉल्ट 1 टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा, आप अपने अंदाज टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। ठीक है, अब हम डालेंगे इसमें हल्दी ऑलमोस्ट 1 टीस्पून। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वाटर। यस, तो ये चला जाएगा। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे वाटर बस, और इसको करेंगे हम मिक्स। कुकर मेरा आपको छोटा लग रहा होगा क्योंकि ये छोटा ही है, लेकिन इसमें माशाल्लाह से मुझे इसको यूज़ करते हुए बहुत टाइम हो गया और ये बहुत अच्छा कुकर है, हमारी फैमिली के लिए परफेक्ट है। बट जब कुछ ज़्यादा बनाना होता है तो फिर हम उसको पतीले पे बना लेते हैं है ना। तो यस, इसको मिक्स करते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ऑलमोस्ट 1 टेबलस्पून जितना ऑयल, ताकि ये जो है ना कभी कभी प्रेशर से बाहर आ जाता है ना पानी या मसाला, तो वो बाहर नहीं आएगा, बाहर नहीं आता। देखा, हुरिया को भी पता है। बट हुरिया जैसे कुकर स्टार्ट होगा तो हुरिया भाग जाएगी यहाँ से, है ना। हुरिया को डर लगता है कुकर की आवाज़ से। तो चलें, इसको मैं बंद करती हूँ और इसको मैं रखती हूँ ऊपर। अच्छा, आप चली जाना। वो कहाँ है इसकी हुरिया? ये देखें जी। चलें, अब इसको हम रख देते हैं ऊपर बनने के लिए। अब मैंने रख दिया है कुकर ऊपर। अब जैसे ही ये जो गोश्त है गल जाएगा तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट स्टेप। तो ये देख लें जी, मेरा गोश्त और कलेजी जो है ना वो बिल्कुल गल चुकी है, ये देखें। और इसको मैंने अच्छे से गला लिया, इसका पानी मैंने खुश्क कर लिया। ठीक है, अच्छे से। अब मैं इसके अंदर जो है ना वो ऑयल डालूँगी और बाकी के जो भी मसाले हैं ना वो डाल के फिर हम इसको भूनेंगे अच्छे से। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, इसका मैंने सारा पानी जो है ना वो अब कर लिया है खुश्क अच्छे से। ये जैसे इसमें मसाला रह गया, अब हम इसमें डाल देंगे ऑयल। और ये देखें, ऑयल आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जितना भी डालना चाहें। और इसकी आंच करते हैं थोड़ी सी तेज़। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है और ऑयल के साथ साथ ही मैं अब इसके अंदर डालूँगी बाकी के जो मसाले थे ना वो भी मैं डाल के साथ ही इसको करूँगी अच्छे से फ्राई।
تو ان میں جائے گا سوکھا دھنیا، کشمیری لال مرچ، زیرہ پاؤڈر، اور اس کے علاوہ ابھی میں یہاں پہ کچھ اور ایڈ نہیں کروں گی. جب پہلے ان کے ساتھ میں اس کو فرائی کرتی ہوں اچھے سے تیل میں، اور اس کے بعد نیکسٹ میں کیا ڈالوں گی. اور آپ کو پتہ ہے اس میں بالکل بھی مطلب لہسن ادرک میں نے اچھا خاصا کوانٹٹی میں ڈالا نا، تو اب اس کے اندر بالکل بھی گوشت کی اسمیل نا بالکل بھی نہیں آ رہی، بلکہ بہت ہی مزے کی اسمیل آ رہی ہے، اور دیکھ کے دل کر رہا ہے کہ بس ابھی کھا لو. بہت ہی یمی لگ رہی ہے. لیکن کلیجی میں نہیں کھاتی، میں نے گوشت اسی لیے اس میں ایڈ کیا ہے کہ میں تو گوشت کھا بوٹی لے لوں گی دوسری والی، اور ہسبینڈ جو ہے نا وہ کلیجی کھاتے ہیں، تو وہ کلیجی کا. ہاں دیکھا ہوریا یہ بیٹھی ہے، رکی میں ہوریا دکھاؤں. ہوریا کیا کر رہی ہے؟ ہوریا نے دیکھے سارا ستیہ ناش یہاں مارا ہے نا، برتن ادھر ادھر کر کر کے. مزہ آتا ہے آپ کو یہ کام کرنے میں؟ تو چلیں ابھی جلدی سے میں اس کو بھون لیتی ہوں، اور پھر میں آپ کو نیکسٹ دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جو ہے میں نے اس کو اچھے سے بھون لیا ہے. ٹھیک ہے، 7 سے 8 منٹ کے اچھے سے بھون چکا ہے. اب میں اس کی آنچ ہلکی کروں گی، اور اس میں ایڈ کروں گی یوگرٹ. یہ دیکھیں. اوکے، یہ تھوڑا سا میں ہوریا کو دے دیتی ہوں کیونکہ اور نہیں ہے میرے پاس ابھی، اور ہوریا کو یوگرٹ کھانا ہے. یہ لیجیے ہوریا باجی، آپ کو اچھا لگتا ہے یوگرٹ؟ یہ دیکھو ذرا تو چلے اب ہم اس کو کر لیتے ہیں فرائی ہلکی آنچ پہ. اور میں نے یوگرٹ کو نا بہت اچھے سے پھینٹ لیا تھا، دہی کو اچھے سے پھینٹنے کے بعد میں نے اس کے اندر جو ہے نا وہ ایڈ کیا ہے. اور اب اس کو آرام سے ہم مکس کر لیں گے. اس سے کیا ہوگا نا، اس کی گٹھلیاں نہیں بنتی دہی کی نا، دہی پھٹتا نہیں ہے. آنچ ہلکی کر کے اگر ہم اس کے اندر ڈالیں گے تو. اور ساتھ ہی جو میرے پاس باقی اسپائسز تھے نا، کیا کہتے ہیں، کالا نمک کہنے لگی تھی، کالی مرچ، اور جو ہے گرم مسالہ میں تھوڑا سا ابھی ایڈ کروں گی. اور کالی مرچ میں اس میں تقریباً ½ ٹی اسپون ہے وہ ڈال دوں گی. تو چلیں اس کو کرتے ہیں مکس. اس کو اچھے سے مکس کرنے کے بعد نا میں تھوڑی دیر ڈھک کے رکھ دوں گی، تاکہ دہی جو ہے وہ اچھے سے ہو جائے مکس اس میں، اور آئل چھوڑ دے، آئل اوپر آ جائے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اب اس میں آپ کو بالکل بھی دہی کی جو وہ کیا کہتے ہیں پھٹکڑیاں سی بن جاتی ہیں نا، پھٹا ہوا دہی ہوتا ہے، وہ بالکل بھی نہیں لگے گا، کیونکہ ہم نے آنچ کو سلو کر کے ڈالا ہے، اور جو ہے نا پھینٹ کے ڈالا ہے دہی، تو اس سے دہی کبھی بھی نہیں پھٹتا آپ کا سالن کے اندر. تو چلیں اب میں اس کو رکھ دیتی ہوں دم پہ اچھے سے. یہ دیکھیں دہی اچھے سے مکس ہو گیا. دم والی آنچ پہ رکھ دیں گے، اور پھر میں آپ کو اس کی لاسٹ فائنل لک دکھاؤں گی. کون سا دم والا دکھاتی ہوں. تو یہ دیکھیں ابھی کتنے اچھے سے آئل جو ہے وہ اوپر آ گیا ہے. اب میں کیا کرنا ہے، میں نے اس میں چیک کیا ہے تو نمک مجھے تھوڑا سا کم لگا ہے، کیونکہ نمک جسٹ میں نے اس ٹائم ڈالا تھا جب میں نے گوشت کو بوائل کیا تھا. تو میں اس کے اندر تھوڑا سا نمک ایڈ کر دوں گی، اور اس میں ایڈ کروں گی یہ ہری مرچیں. اس کے علاوہ بھنا کٹا زیرہ تھوڑا سا ڈالوں گی، اور باقی تھوڑا سا جو گرم مسالہ بچا تھا وہ ایڈ کر کے اس کو 5 منٹ اور دم پہ رکھوں گی. ٹھیک ہے، تو 5 منٹ بعد میں اس کی فائنل لک دکھاؤں گی آپ کو. یہ دیکھیں جی فائنل لک ہے میری کلیجی اور گوشت کے سالن کی. آپ چاہیں تو اسی ریسیپی سے سیم اکیلی خالی کلیجی بھی بنا سکتے ہیں، اور ایسے بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ مجھے خالی کلیجی نہیں پسند تو میں مکس کر کے بناتی ہوں. لیکن چکن کی جو کلیجی ہوتی ہے وہ اس کی آلریڈی میں نے آپ کو ریسیپی بتائی ہے، وہ میں سیپریٹ ہی بناتی ہوں. تو ابھی جو ہے ہم اس کو گارنش کرتے ہیں. یہ دیکھیں اس کے اوپر میں نے ڈال دی ہے جنجر اور تھوڑی سی گرین چلی. تو آپ یہ دیکھیں یہ ہو چکی ہے ریڈی. اور ابھی ہوریا آپ سے کچھ بولے گی. کیا بولنا ہے ہوریا آپ نے؟ آپ کی ریسپی کیسی لگی؟ سبسکرائب، لائک، شیئر اینڈ کمنٹ، اور فرینڈ اور کڈس کے ساتھ کرنا، شیئر کرنا.